वेलकम बैक। यहाँ आपको बताएंगे कि पाक फौज के 16 जवान वतन के दिफा पर कुर्बान। जनूबी वज़ीरिस्तान में चेक पोस्ट पर खारजियों का हमला, सिक्योरिटी फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई में 8 खारजी मारे गए। ISPR ने बताया है फौज के 5 लांस नायक, 4 हवलदार और 7 सिपाहियों ने बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। फौजी अदालत ने 9 मई वाक़यात के 25 मुजरिमों को 2 से 10 साल तक कैद मुशक्कत की सज़ा सुना दी। ISPR ने कहा बारीक बीनी से तफ्तीश की, नाकाबिल तरदीद शवाहिद जमा किए गए, तमाम मुजरिमों को अपील और दीगर कानूनी चाराजोई का हक हासिल है। मुकम्मल इंसाफ मास्टर माइंड और मनसूबा साजों को सजा मिलने पर होगा। PTI ने फौजी अदालतों से सजाएं मुस्तरद कर दी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं PTI के ज़ेर हिरासत अफराद के खिलाफ सजाएं इंसाफ के असूलों के मुनाफी हैं। फौजी अदालतों में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। ऐसी अदालतें आम शहरियों समेत अदलिया की आज़ादी के खिलाफ हैं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा फौजी अदालत से इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं किए गए, सजाएं हर फोरम पर चैलेंज करेंगे। इंसाफ के हसूल के लिए PTI जिद्दोजहद जारी रखेगी। सलमान अकरम राजा ने कहा समझते हैं आज के फैसला नाजायज़ और आइन के खिलाफ है, फिर भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। भयानक दिन के मनसूबा साजों पर हाथ डालने तक सजाओं का सिलसिला ख़त्म नहीं होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का 9 मई के मुजरिमों को सज़ा सुनाने पर रद्द-ए-अमल। एक्स पैगाम में कहा होना तो ये चाहिए था कि अमेरिका बरतानिया की तरह फौरी इंसाफ होता। इस ताख़ीर ने मुजरिमों और उनके सहूलतकारों के हौसले बढ़ाए। वज़ीर इत्तलात अता तारर बोले 9 मई के मास्टर माइंड बानी PTI हैं, उन्हें और मनसूबा साजों को कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। कराची में पुलिस ने 2 मुकाबलों में 2 डाकू मार गिराए, 2 को जख्मी हालत में गिरफ्तार करके मखफी को बाजियाब करा लिया। DIG साउथ के मुताबिक डिफेंस सोसाइटी फेज 7 में फायरिंग के तबादले में 2 अगवाकारों को हलाक कर दिया गया। मारे गए अगवाकारों ने शहरी को अगवा किया था। मखफी को बाहिफाजत बाजियाब करा लिया गया। मुलजिमान के कब्जे से कार, असले और दीगर सामान बरामद हुआ। सखी हसन पुल पर फायरिंग के तबादले 2 डाकू आमिर और नवाब जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए, जिनसे असलिया और मोटरसाइकिल बरामद हुई। कराची का एक और शहरी बेरहम डाकुओं की गोली का निशाना बन गया। बनारस पुल पर मुलजिमान ने मोटरसाइकिल छीनने के बाद भी नौजवान को गोली मार कर कत्ल कर दिया। रवां साल डकैती मज़ाहमत पर कत्ल होने वाले शहरियों की तादाद 111 हो गई। तफसीलात जानिए नज़ीर शाह की रिपोर्ट में। शहर कैद में मोटरसाइकिल छीनने के दौरान नौजवान जमाल को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। मकतूल के साथ मोटरसाइकिल पर मौजूद ऐनी शाहिद दोस्त के मुताबिक मोटरसाइकिल देने के बावजूद घबराहट में मुलजिमान ने गोलियां चलाई। जैसे बंदे आए, गाड़ी तो हमने वैसे ही दे दी, दोनों ने बंदूकें निकाली, एक से मैगजीन गिर गया और दूसरे ने डर के हमारे गोलियां निकाली। एक गोली इसको लेके फिर भी हमने बहुत कोशिश की, अस्पताल लेके गए, वहाँ पे रास्ते में वो मकतूल नौजवान के वालिद कहते हैं कुछ रोज बाद जमाल की शादी थी, जिसकी तैयारियां चल रही थी। शादी के लिए तैयार कपड़े भी तारों पर लटके रह गए। आपने इतना दर्द हमारे दिल में पड़ा हुआ है, रात को मैंने रोया भी। एक हफ्ते बाद उसको शादी था, कपड़ा मपड़ा सब कुछ लिया, मकान गिर ले रहा था वो बनाया, उसको शादी था। रवां साल डकैती मज़ाहमत पर जाबहक होने वाले शहरियों की तादाद 111 हो गई। कराची के एक और नौजवान को डकैती के दौरान मज़ाहमत पर गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। मकतूल जमाल की तदफीन उसके घर के सामने कब्रिस्तान में की गई। मकतूल के वालिद कहते हैं इस कत्ल में मुलविस मुलजिमान को गिरफ्तार करके कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। कैमरामैन ज़ीशान मरगूब के साथ नज़ीर शाह, ARY न्यूज़ कराची। कराची में पानी के बहरान पे शहरियों के साथ जमात इस्लामी भी सड़कों पर निकल आई। शहर में 15 मकामात पे जमात इस्लामी का एहतजाज। गुलशन इकबाल और सोसाइटी में मुजाहिरीन ने पानी ले जाने वाले टैंकर्स के वॉल खोल दिए, टैंकर्स रोक दिए। फैजुल्ला खान की रिपोर्ट। कराची में जारी पानी के बहरान पे शहरियों के जब्त के बंधन टूट गए। पानी ले जाने वाले टैंकर्स रोक लिए, वॉल खोले और उन्हें माफिया करार देते हुए कहा हमें पानी मिलेगा तो टैंकर्स चलने देंगे, पानी नहीं देंगे, किसी टैंकर को गुजरने नहीं देंगे। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाले एहतजाज में शरीक जमात इस्लामी के रहनुमाओं का कहना था कि पानी टैंकर्स में नहीं नलकों में चाहिए। जो सूबे के बजट में 93% हिस्सा डालता है, लेकिन आप उसको नलकों में पानी नहीं देंगे। आप पानी सेल करते हो लेकिन लोगों को नलकों में पानी नहीं देते। आपको लोगों को नलकों में पानी देना होगा। शहर भर में होने वाले एहतजाज के सबब मुख्तलिफ सड़कों पर ट्रैफिक भी जैम रहा, जिसकी वजह से शहरियों को मुश्किलात पेश आईं। जमात इस्लामी के रहनुमाओं का कहना था कि अगर कराची को जल्द पानी की फराहमी बहाल न की गई तो अगले मरहले में एहतजाज के दायरे को पूरे सूबे तक फैला दिया जाएगा। कैमरामैन काशिफ अहमद निज़ामी के साथ फैजुल्ला खान, ARY न्यूज़, कराची।
एबटाबाद में लेडी डॉक्टर के कत्ल में शौहर और सास समेत 4 मुलजिम गिरफ्तार। पुलिस ने बताया मुलजिमों ने 100 तोले के लिए और 16 करोड़ की कोठी के लिए लेडी डॉक्टर को कत्ल किया। 27 साल की डॉक्टर मेहरुन्निसा के कत्ल को शौहर ने खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की थी। मकतूला के वालिद का कहना है जेवरात और कोठी मकतूला को हक महर में दी गई थी। लाहौर के इलाके हरबंसपुरा में डेरे से शेर के भागने की वीडियो सामने आ गई। शेर डेरे की दीवार फलांग कर बाहर निकला। पालतू शेर गलियों में भागता रहा। शेर ने हमला करके 3 अफराद को जख्मी भी किया। करीबी सोसाइटी के सिक्योरिटी गार्ड्स ने शेर को फायरिंग करके हलाक कर दिया। पुलिस ने गार्ड्स को हिरासत में ले लिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का नेशनल बैंक स्टेडियम कराची का दौरा। कराची किंग्स के मालिक सलमान इकबाल से तामीराती कामों पर तबादला ख्याल किया। इंजीनियरिंग टीम ने दोनों शख्सियात को प्रोजेक्ट पर ब्रीफिंग दी। मोहसिन नकवी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, चैंपियंस ट्रॉफी के लिए न्यूट्रल वेन्यू का मामला आज फाइनल कर लेंगे। कराची वालों को बड़ी खुशखबरी मिलेगी। अगर पाकिस्तान भारत की मेज़बानी वाले टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचा तो वो भी न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। चेयरमैन ने मजीद कहा कि नेशनल स्टेडियम का काम रिकॉर्ड वक्त में मुकम्मल किया जाएगा। कराची किंग्स को स्टेडियम को ओन करना है। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का मुमकिन शेड्यूल सामने आ गया। मेगा इवेंट का आगाज 19 फरवरी से होगा। ज़राए का कहना है पाक भारत टाकरा 23 फरवरी को न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। इवेंट का इफ्तिताही मैच कराची में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान खेला जाएगा। कौमी टीम 27 फरवरी को रावलपिंडी में बांग्लादेश से खेलेगी। भारत सेमीफाइनल में पहुंचा तो 4 मार्च को पहला नॉकआउट मैच न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। दूसरा सेमीफाइनल 5 मार्च को लाहौर में खेला जाएगा। फाइनल 9 मार्च को कज़ाफी स्टेडियम में शेड्यूल। भारत के पहुंचने की सूरत में फाइनल भी न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। पाक भारत मुजवजा से मुल्की सीरीज के आईसीसी के बयान पर भारतीय मीडिया तिलमिला उठा। अपने क्रिकेट बोर्ड को ही आड़े हाथों ले लिया। कहा पीसीबी ने वो चीजें मांगी जो भारतीय सरकार के खिलाफ हैं। शायद बीसीसीआई से मुल्की सीरीज पर मान गया है। अगर नहीं माना तो फौरी बयान जारी करे। वनडे सीरीज में मिशन व्हाइट वॉश। पाक जनूबी अफ्रीका तीसरा मार्का आज जोहान्सबर्ग में खेला जाएगा। मैच बारिश से मुतासिर होने का खदशा। ग्रीन शर्ट्स को 3 मैच की सीरीज में फैसला कुन बरतरी हासिल है। तमाम मैच ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। आखिरी मैच के लिए भी तैयार हैं। तमाम खिलाड़ियों की तवज्जो सीरीज में व्हाइट वॉश पर है। मिस्ट्री स्पिनर इब्रार अहमद कहते हैं हमारी बैटिंग लाइन मजबूत है। साइम अयूब रन्स बनाते हैं तो मैच यकतरफा कर देते हैं। शाहीन की फॉर्म बहाल होना भी खुशाइंद है। स्टालियंस चैंपियंस T20 कप के फाइनल में पहुंच गए। डॉल्फिन्स को 6 विकेट से शिकस्त देकर टेबल पर टॉप पोजीशन कर लिया। रावलपिंडी ने 132 रन का हदफ 14 ओवर में हासिल किया। कप्तान मोहम्मद हारिस ने 52 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली। डॉल्फिन्स की टीम तमाम 8 मैचों में नाकाम रही। पहले मैच में मार्कोज ने पैंथर्स को 6 विकेट से हराया। तमाम मैच ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। अफगानिस्तान ने जिम्बाब्वे को वनडे सीरीज में व्हाइट वॉश कर दिया। तीसरे मैच में मेजबान टीम को 8 विकेट से शिकस्त दी। हरारे में 128 रन का हदफ आसानी से 27वें ओवर में हासिल किया। जिम्बाब्वेन टीम पहले खेलकर 127 रन पर ढेर हुई। गजनफर ने 5 और राशिद खान ने 3 विकेटें उड़ाई। हब रिली क्रॉस का दूसरा एडिशन आज से शुरू होगा। डीएच सिटी कराची में होने वाली रेस के लिए 2 किलोमीटर का ट्रैक तैयार किया गया। 50 से ज़ायद ड्राइवर इन एक्शन होंगे। हब रिली ऑटो क्रॉस में पहली बार इलेक्ट्रिक कार की कैटेगरी मुतारिफ कराई जा रही है। रेस में खवातीन भी हिस्सा लेंगी। महकमा तालीम हुकूमत सिंध और ऑल सिंध प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेज एसोसिएशन के इश्तराक से होने वाले साइंस एंड आर्ट्स गाला में निजी और सरकारी स्कूलों के तलबा तालिबात ने शिरकत की। तकरीब का मौजू पैगाम पाकिस्तान और इस्तेहकाम पाकिस्तान से मंसूब किया गया। मजीद जानते हैं अनवर खान की इस रिपोर्ट में। EAF म्यूजियम के वसी और सदरदार पर होने वाली तकरीब में तलबा व तालिबात ने मुख्तलिफ टेबलोस पेश किए। सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह का कहना था कि क़याम पाकिस्तान और उसकी असास पर अमल करने की ज़रूरत है। आज ये यहाँ पे जो मोनूमेंट्स लगे हुए हैं ये उन शहीदों की निशानी है जिन्होंने अपनी कुर्बानियाँ दी, अपने बच्चों को यतीम किया, अपने घर वालों को छोड़ा सिर्फ हमें बचाने के लिए। पैगाम पाकिस्तान और इस्तेहकाम पाकिस्तान के सूबाई ऑर्गेनाइजर अल्लामा सज्जाद तलवी ने कहा कि नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। इनकी मेहनत को उजागर करना और इनको उसकी अहमियत दिलाना ताकि हमारे बच्चों का टैलेंट सामने आए, तो ये बेहतरीन एक काविश है। और हमारे बच्चे, हमारे मुल्क के अंदर जो नौजवानों में और बच्चों में कोई टैलेंट की कमी नहीं है। फुकदान इस चीज़ के उसको उस दायरे में लाने की ज़रूरत है, जो इसके लिए एक बेहतरीन कोशिश है। एडिशनल डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल रफिया जावेद का कहना था कि नौजवान नस्ल को सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल से रोकना होगा। फ़लसफ़ा पाकिस्तान की फ़िलासफ़ी क्या थी उसको प्रोमोट करना है ताकि ये जो आज के बच्चे हैं वो कल का मुस्तकबिल है
اور ان کا مستقبل ہمیں پریزنٹ میں بنانا ہے۔ آل سندھ پرائیویٹ اسکول اینڈ کالج ایسوسی ایشن کے چیئرمین حیدر علی کا کہنا تھا کہ ہزاروں طلبہ کی موجودگی پاکستان سے والہانہ محبت کا اظہار ہے۔ سائنس ہماری ترقی کے لیے ضروری ہے، آرٹس ہماری زندگی کے لیے ضروری ہے، اور پیغام پاکستان اور پیغام استحکام پاکستان جو ہے وہ ہمارے ملک کے لیے ضروری ہے۔ تقریب میں سماجی شخصیات اعجاز کاغانی، کمال نظر اور صفدر جوان بھی شریک تھے۔ تقریب کے اختتام پر سائنس اینڈ آرٹس گالا میں کامیابی حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین ظہیر عباس کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں کہ 9 مئی کے کرداروں کو سزا ملی، ان لوگوں کی سزاؤں میں ان کا ہاتھ ہے جنہوں نے ان کو آگے کر کے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ سرحدوں کی حفاظت کرنے والوں کی یادگاروں کو گرانا کسی صورت قبول نہیں۔ وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی بولے، افسوس ہم بدترین جاگیردارانہ معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں۔ تبدیلی نعروں، دعوے یا وعدوں سے نہیں، کمٹمنٹ سے آتی ہے۔ رافع حسین کی رپورٹ۔ داؤد یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا 12واں سالانہ تقسیم نکات گورنر ہاؤس کے سبزہ زار لان میں منعقد ہوا۔ کانوکیشن سے خطاب میں چانسلر اور گورنر سندھ بولے، آج 9 مئی کے کرداروں کو سزا ملی، ان لوگوں کی سزاؤں میں ان کا ہاتھ ہے جنہوں نے ان کو آگے کر کے ہاتھ پیچھے کر لیے۔ 9 مئی جیسے واقعات جنہوں نے کروائے ہیں ان کو قرار واقعی سزا دلا کر اس ملک کے وسائل ان نوجوانوں میں تقسیم کر دیے جائیں۔ اس ملک کی جو بدقسمتی رہی ہے وہ یہ کہ پورا انصاف کسی کو نہیں ملا۔ یہاں سیاسی انصاف ملتا ہے لیکن انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے۔ کامران ٹسوری نے کہا کہ کوئی کہتا تھا گورنر ہاؤس کی دیواریں گرا دوں گا، گورنر ہاؤس میں یونیورسٹی بناؤں گا۔ جس جماعت نے کوئی دعویٰ نہیں کیا اس کے گورنر نے IT یونیورسٹی بنائی۔ پاکستان وسائل سے مالا مال اور کراچی کا نوجوان بے روزگار ہے۔ SIFC یہ لفظ یاد رکھنا، جسے اس ملک کے ایک سید حافظ عاصم منیر نے ڈیولپ کیا ہے، اور جتنے پڑوسی ممالک ہیں وہ انویسٹمنٹ کریں آپ کے مستقبل کے لیے۔ یہ جو لاکھوں ایکڑ اراضی وڈیروں نے قبضہ کی ہوئی ہے، اس سے وہ SIFC جان چھڑائے۔ جہاں پورا ملک وسائل سے بھرا پڑا ہے، میرے اس شہر کی گلی اور کوچوں کو دیکھیں کہ پورے شہر میں کچرا بھرا پڑا ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم ڈاکٹر خالد مقبول بولے، جب تک سب کو برابر کا حقدار و وفادار تسلیم نہیں کریں گے ملک ترقی نہیں کرے گا۔ ملک بننے کے بعد ان کے ہتھے لگا جو نہ صرف خود کبھی آزاد ہونا چاہتے تھے بلکہ آزادی کی جنگ لڑنے والوں کے خلاف مخبری کرتے رہے۔ میرٹ پر صلاحیت پہ پابندی لگائی، جاگیردارانہ جمہوریت کو تگڑا کرتے چلے گئے۔ ہم ایک دنیا کے بدترین جاگیردارانہ معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں۔ کانوکیشن میں 415 گریجویٹ طلبہ کو ڈگریاں تفویض کی گئیں، جبکہ 11 میں سے 6 شعبوں میں لڑکیوں نے پوزیشن حاصل کی۔ یونیورسٹی کی وائس چانسلر سمینہ حسین نے بچوں کو کامیابی پر مبارکباد دی۔ کیمرامین ذیشان مرغوب کے ساتھ رافع حسین، ARY نیوز کراچی۔ بات کریں گے موسم کے حوالے سے تو کراچی میں رات گئے ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ شہر کا پارہ آج 8 سے 10 ڈگری تک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ کشمیر، بلتستان، دیر، چترال، سوات، استور اور اسکردو میں موسم شدید سرد رہے گا۔ کراچی میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ موسم کے حوالے سے اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ عدنان راجپوت سے۔ بتائیے گا عدنان۔ کراچی شہر میں سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر میں آج دن بھر موسم سرد اور خشک رہے گا۔ رات کے اوقات میں بھی سرد ہواؤں کا سلسلہ ایک بار پھر شروع ہو جائے گا، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب 52% ہے، جبکہ شہر بھر میں اس وقت ہوا شمال مشرق کی جانب سے 10 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے، جبکہ مزید بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں آج 8ویں نمبر پر ہے۔ جی، لاہور میں برسات نہ ہونے اور خشک سردی پڑنے کے باعث شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ اپڈیٹ لیتے ہیں اسی حوالے سے نمائندہ ARY نیوز خواجہ رمضان مجید سے۔ جی بالکل، دسمبر کا آخری ہفتہ شروع ہو گیا ہے، لیکن جو موسم سرما کی بارش ہے وہ اس طرح سے
نہیں ہو سکی اور خشک سردی پڑنے کے باعث جو ہے وہ شہریوں میں مختلف قسم کی بیماریاں بھی پیدا ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ شہر میں اس وقت دھند کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ حد نگاہ میں واضح طور پر کمی آئی ہے، جبکہ دھند کے باعث موٹر وے کے مختلف سیکشنز کو تمام تر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ موٹر وے ترجمان کا یہ کہنا ہے روڈ یوزر متبادل راستہ جی ٹی روڈ اختیار کریں اور دوران سفر فوگ لائٹس کا استعمال کریں۔ شہر میں اس وقت درجہ حرارت کی بات کی جائے تو اس وقت درجہ حرارت جو ہے وہ 7 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید درجہ حرارت میں کمی آئے گی۔ جی انتظامیہ شٹ ڈاؤن کے خطرے سے بچ گئی، ٹرمپ ناراض۔ سینٹ نے مارچ تک حکومتی اخراجات کے عبوری بجٹ کا بل منظور کر لیا۔ سینٹ میں 85 ارکان نے حمایت اور 11 نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ ایوانی نمائندگان میں بل تیسری بار ترامیم کے ساتھ منظور ہوا تھا۔ ٹرمپ کے حامی سخت ریپبلکنز نے عبوری بجٹ بل کی مخالفت کی تھی۔ امریکی میڈیا کے مطابق بل فوری منظور نہ ہوتا تو وفاقی اداروں میں کام جزوی رک جاتا۔ پاکستانی نژاد ڈیموکریٹ ڈاکٹر آصف ریاض قدیر کہتے ہیں سینیٹرز اور ارکان کانگریس نے پارٹی لائن کو فالو کرنے کے بجائے عوام کا سوچ کر بل منظور کیا۔ امریکی عوام یہ نہیں چاہتے ہے کہ بجٹ پاس نہ ہو تاکہ ان کو پیسے نہ ملیں، لہذا اس کے بل کا پاس ہونا ایک جائز چیز ہے جس سے گورنمنٹ چلتی رہے۔ اس میں کسی کو ناراض ہونے کی بات نہیں ہے، لیکن جو ایجنڈا امریکہ ہے اس کا امریکہ کے ایجنڈے کا پاس چلنا چاہیے۔ اور اسی پر بات کریں گے، پاکستانی نژاد ریپبلکن ساجد تارڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ ساجد صاحب آپ کے وقت کا۔ بائیڈن انتظامیہ شٹ ڈاؤن کے خطرے سے بچ گئی ہے، جبکہ ٹرمپ ناراض ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ناراض نہیں ہیں۔ در حقیقت اگر دیکھا جائے تو امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ کووڈ کے بعد کھلی نہیں ہے۔ اس وقت ریپبلکن ایک بل پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کا نام انہوں نے رکھا ہے ڈرین دا سوامپ۔ ڈرین کا سوامپ مطلب یہ ہے کہ قوم کا پیسہ جو برباد ہو رہا ہے، جو کرپشن اس وقت واشنگٹن ڈی سی میں ہو رہی ہے، اس کو کسی طریقے سے روکا جا سکے۔ اور جب وہ جو ایکٹ لے کے آ رہے ہیں اور جو انہوں نے سروے کیا ہے کہ اس وقت صرف 6% امپلائیز جو ہے وہ دفتروں میں آ کے کام کرتے ہیں، باقی سارے گھروں میں بیٹھے ہیں، تو پریکٹیکلی کنٹری از آلریڈی شٹ ڈاؤن، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہاں، لیکن یہ ہے کہ جو عیاشیاں ہو رہی ہیں، فضول خرچیاں ہو رہی ہیں، جو کرپشن ہو رہی ہے، وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی خواہش یہ ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے روکا جا سکے یا کم کیا جا سکے۔ تو اس میں آ کے ظاہر ہے گورنمنٹ شٹ ڈاؤن یہ کیا ہونی تھی، سلسلہ تو چلے گا، لیکن کنٹری بلیڈ کر رہا ہے۔ واشنگٹن ڈی سی ہیز بیکم اے نان فنکشننگ ٹاؤن، اور کرپشن کے میرے خیال میں اس وقت ایکسٹریم کو پہنچ چکا ہے کنٹری، اور اگر اس میں مزید بلیڈنگ ہوئی تو دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اب تو خیر کچھ تھوڑے دن رہ گئے ہیں، اس مہینے کی 20 تاریخ کو کانگریس بھی جا چکی ہے، میرے خیال میں وائٹ ہاؤس بھی خالی کیا جا چکا ہے۔ تو در حقیقت اس وقت کنٹری اس بالکل فری فال پر ہے، اور یہ جو ان کو آخری دنوں میں جو پیسے چاہیے تھے انہوں نے گورنمنٹ چلانی کیا تھی، گورنمنٹ ابھی تک تو پورا کنٹری کووڈ کے بعد کووڈ سنڈروم سے ہی نہیں نکل پایا۔ آپ گوگل کر کے دیکھ لیں آپ کہ اس وقت کتنے فیڈرل امپلائی کام پر آتے ہیں، 94% کے قریب گھروں سے کام کرتے ہیں، اور گھروں سے بیٹھ کے کام یا گورنمنٹ اور خاص کر سپر پاورز جو ہے وہ نہیں چلائی جا سکتی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ساجد تارڑ صاحب AR1 نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے۔ دنیا بھر کی طرح جرمنی میں بھی کرسمس کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ فرینکفرٹ کے مین ڈاؤن ٹاؤن میں بھی روایتی کرسمس مارکیٹ سج گئی، جو غیر ملکی سیاحوں کی توجہ کا مرکز بھی بنی۔ دیکھتے ہیں محمد صلاح الدین کی رپورٹ۔ چین کے شہر ہربن میں رنگوں سے سجی برفیلی دنیا، ماہر مجسمہ سازوں کے انتہائی خوبصورتی سے تراشے گئے جھلملاتے ٹاورز اور لمبی چوڑی عمارتیں توجہ کا مرکز بن گئی۔ 10 لاکھ اسکوائر میٹر پر پھیلے ونڈرلینڈ کے حیرت انگیز نظاروں سے محظوظ ہونے سیاح دور دور سے پہنچے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں AR1 نیوز۔